अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मच बलूचिस्तान के वाक़े के तनाज़ुर में इमरान खान को बुज़दिली का ताना दिया गया। गजनी सिंड्रोम से मारी ये कौम ये कैसे भूल गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सरबराह बेनज़ीर भुट्टो सिक्योरिटी थ्रेट्स को खातिर खा ना लाने की वजह से शहीद हो गई थी। पीपल्स पार्टी एक वफाकी पार्टी थी जो सिंध में मुक़य्यद हो गई और जरदारी पार्टी बन के रह गई। उसके मज़म्मरात कराची वालों पे पड़े जो वो आज तक भुगत रहे हैं। कराची कूड़े का ढेर बन गया और वहाँ पर जो बुनियादी सहूलियात हैं वो मैसर ना होने के बराबर है। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ जरदारी माफिया है। उसके जो बेनज़ीर की शहादत के सियासी मज़म्मरात थे वो आज तक पाकिस्तान भुगत रहा है। ये सब जानते हुए भी लोगों ने, ख़ास तौर पर सहाफ़ती तवाइफ़ों ने किस तरह इमरान खान को बुज़दिली का ताना दिया, ये हैरान कुन बात है। दुनिया जानती है कि इमरान खान एक इंतहाई निडर इंसान है। जब वो अपोजिशन में थे तो हर जगह बिला खौफ जाते थे। 126 दिन का धरना दिया, बिला खौफ दिया। अब समझ में नहीं आती कि ये ताना उन लोगों ने, लगता है कि सिर्फ बुग़्ज़ इमरान में ही दिया जा सकता है, अदरवाइज नहीं दिया जा सकता। कुछ हालिया इमरान खान का 3 साल का दौर है, वो आपके सामने है, इसे दोहराने की ज़रूरत नहीं है, मगर मैं चंद 10 पॉइंट्स ऐसे हैं जो आपके सामने कोशिश गुजार करूँगा। सिर्फ रिमाइंडर के लिए, जानते आप सभी हैं, लेकिन चूँकि ये कौम गजनी कौम है, मीडिया उसका फ़ायदा उठाता है और ये बुनियादी तौर पर मैं मीडिया वालों को ही बताना चाहता हूँ कि इमरान खान की जो बहादुरी है वो कहाँ कहाँ से दुनिया वालों ने देखी है। पाकिस्तान को छोड़ दे, दुनिया वाले इमरान खान को जिस कदर की निगाह से देखते हैं, वो मेरे ख्याल से इमरान खान की कदर व मंजिलत का जो अंदाज़ा है वो पाकिस्तान में शायद लगता है कि नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहला पॉइंट मैं आपके सामने रखूँगा कि इमरान खान को जब हुकूमत मिली थी तो पाकिस्तान दिवालिया हो चुका था। 40 अरब डॉलर का कर्ज महज 4 सालों में वापस करना था, जो इंतहाई नाकाबिले यकीन है। कमज़ोर साहब का लीडर इतना बड़ा कर्जा वापस करने का सोच भी नहीं सकता उस वक्त जब आपका बैलेंस ऑफ ट्रेड हर चीज़ नेगेटिव थी, उसके जो करेंसी आपकी कमज़ोर थी, इंतज़ामिया मफलूज हो चुकी थी। इमरान खान ने इंतहाई बहादुरी से और जफाकशी से 18 घंटे काम करके एक एक पैसा बचा कर पाकिस्तान को अपने पैरों पे खड़ा किया। ये वही इमरान खान है जिसने नाकाबिले इस्लाह खैबर पख्तूनख्वा को अपने पैरों पे खड़ा किया। याद है कि खैबर पख्तूनख्वा में लाकानूनियत अपने अरूज पे पहुंचे हुई थी और इमरान खान को सूबा खैबर पख्तूनख्वा उन्हें नाकाम करने के लिए दिया था, मगर अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बहादुरी से तमाम मसाइल का सामना किया और इंतज़ामी मामलात को ठीक किए, जिसकी वजह से लोग आज खुशहाल है और वहाँ से आपको कोई स्कैंडल, कोई ऐसी गलत बात, मनफी खबरें नहीं मिलती। दूसरा मेरा पॉइंट है कि इमरान खान मुल्क की ताकतवर माफिया से आज तक भिड़े हुए हैं। ये किसी भी सूरत में किसी को एनआरओ देने के मुकम्मल खिलाफ हैं। तीसरा मेरा पॉइंट है कि पूरा पाकिस्तान का मीडिया और सहाफ़ती तवाइफ एक तरफ, इमरान खान मजबूत हिसाब का मालिक है, वो बहादुरी से अपनी जगह खड़ा हुआ है, उसे कोई भी उसके इरादों को मुतनज़्ज़र नहीं कर सकता। मेरा चौथा पॉइंट है, इमरान खान के दौर में जितनी भी वारदातें माफिया ने डाली हैं, इमरान खान ने न सिर्फ उनकी तहकीकात करवाई हैं बल्कि उसे फौरी शाया भी किया। उनकी हुकूमत जा सकती थी मगर उन्होंने ये काम बहादुरी से सरे अंजाम दिया और अपने वादे को पूरा किया। मेरा पांचवा पॉइंट है, अक़वाम मुत्तहिदा में ऐसी तकरीर की जो आलम इस्लाम के मुसलमानों के दिलों की आवाज़ थी। उनके घर में खड़े होकर इमरान खान ने उन्हें आईना दिखाया था।
شروع میں ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان پہ چڑھائی کی مگر عمران خان نے انہیں شرط کھول دی تھی، جس کے بارے میں میرا چھٹا سوچ بھی نہیں پوائنٹ ہے سکتا کہ آپ کہ سپر قدرتی پاور دولار کے سے مالا پریزیڈنٹ مال میر ترین مسلم ممالک امریکی پریشر کے آگے ڈھیر ہو گئے اور اسرائیل کو تسلیم کر لیا، مگر مالی اور انتظامی طور پر کمزور ترین پاکستان کے وزیر اعظم نے بانی پاکستان قائد اعظم کے اصولی موقف پر ڈٹے رہے، جس سے فلسطین سمیت تمام مسلمان دنیا میں عمران خان اور پاکستان کی عزت بے تحاشا بڑھی۔ میرا 7واں پوائنٹ ہے، ابھی حال ہی میں عمران خان نے سعودی عرب سے ٹکر لی ہے جس کے بارے میں کوئی پاکستانی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ عمران خان نے سعودی عرب کی حاکمیت کے آگے سرنگو ہونے سے مکمل انکار کر دیا۔ ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی بھی دکھایا، پاکستان سمیت تمام اردو سمجھنے والوں نے اس ڈرامے کو دیکھا اور آج تک وہ اسے سراہ رہے ہیں۔ نواز شریف پر کسی بھی سعودی دباؤ کو برداشت نہیں کیا اور اربوں ڈالر کا قرضہ واپس کیا۔ میرا 8واں پوائنٹ ہے، دنیا کی تاریخ نے ایک انہونا واقعہ حالیہ دنوں میں دیکھا جب سپر پاور برطانیہ نے مقامی امیگریشن کی خلاف ورزی پر پاکستانیوں کو واپس بھیجا، مگر عمران خان نے انہیں لینے سے انکار کر دیا اور اسے نواز شریف کی حوالگی سے مشروط کر دیا۔ ابھی پاکستان شدید ترین بحرانوں میں گھرا ملک ہے، ایسا فیصلہ لینا درکنار اس پر عمل درآمد کا کوئی غریب ملک سوچ بھی نہیں سکتا۔ میرا 9واں پوائنٹ ہے، پاکستان کے میڈیا نے کرونا وبا میں مکمل کرفیو پر آسمان سر پر اٹھا لیا تھا۔ عمران خان نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کر کے غریبوں کو بھوک اور غربت سے بچایا، ریاست پاکستان کی کمائی کمزور لوگوں کو گھروں میں باعزت طور پر پہنچائے۔ جو لوگ ٹارزن بنے ہوئے تھے وہ آج بھیگی بلی بن چکے ہیں۔ یہ ایک کمزور صاحب کا انسان اتنا زیادہ پریشر کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ میرا 10واں پوائنٹ ہے، بلوچستان میں ہونے والے واقعہ پر ایک مرتبہ پھر میڈیا کے صحافتی طوائفوں اور سیاست دانوں نے مکمل صورتحال جانے بغیر طوفان بدتمیزی برپا کیا، مگر عمران خان نے پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسی کی وارننگ کو ملحوظ خاطر رکھا اور پاکستان کو کسی بھی ناگہانی آفت سے بچایا۔ عمران خان نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے حسب وعدہ سیکیورٹی ایجنسیز کے پروٹوکول کے تحت لاواحقین سے ملے اور ان کی دلجوئی بھی کی۔ جزاک اللہ خیر۔